करना बंद कर दो, नमाज पढ़ना बंद कर दो। तुझे एतराज किसी चीज से है? फातिया हम करें, सामने खिचड़ा हो या शिरनी हो, मिठाइयाँ हो, जुबान पे कुरान की आयत हो, तुम कहते कि फातिया मत पढ़ा कर। मैं पूछता हूँ, तुम्हें उस मिठाई से एतराज है या मैं कुरान की सूरतें पढ़ता हूँ, इस सूरतें कुरान से एतराज है? अगर मिठाई से एतराज है तो कल से तू खाना बंद कर दे, मुझे कोई टेंशन नहीं। और अगर तुझे सूरत के एतराज से एतराज है तो कल से तू नमाज पढ़ना बंद कर दे, इसलिए कि नमाज पढ़ेगा तो सूरत फातिहा पढ़ेगा, नमाज पढ़ेगा तो कुरान की तिलावत करेगा, नमाज पढ़ेगा तो सूरह यासीन की तिलावत करेगा। तुझे एतराज किस चीज से है? दूसरी बात, अगर तुझे कुरान पढ़ने से एतराज, अगर तुझे कहता है कि कुरान पढ़ने से ये खाना हराम हो गया, तो बोल क्या तू बिस्मिल्लाह पढ़ के खाना नहीं खाता है क्या? बिस्मिल्लाह नहीं आता है क्या? अगर कहोगे बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ते तो मैं ये कहूँगा, अगर कहते कि पढ़ते तो मैं कहूँगा अगर बिस्मिल्लाह तुम पढ़ते तो कुरान की आयत, अल्हम्दुलिल्लाह के कुरान की आयत, मैं भी अलहम्दो पढ़ूं, तू भी बिस्मिल्लाह पढ़, दोनों मिलके फातिहा पढ़ते। एतराज किस बात? दोनों मिलके फातिहा पढ़ दे, एतराज किस बात पे? एतराज यहाँ नहीं होना चाहिए। दूसरी बात, दूसरा जवाब सुनो, फरमाते अगर तुझे कुरान से एतराज, अगर बिस्मिल्लाह से एतराज, अगर तूने कहा कि हाँ बिस्मिल्लाह हम पढ़ते हैं, तो फिर मैं गिरबान पकड़ के कहूंगा कि फिर फातिहा से क्यों इनकार करते? मगर ये बहरतिया इंसान फिर से अपना चेहरा पलटेगा, फिर से अपनी शक्लें बदलेगा, फिर कहेगा नहीं मैं नहीं पढ़ता। फिर गिरबान पकड़ कर कहो अरे कुरान बिस्मिल्लाह जो पढ़े वो अल्लाह का वली बन जाता है, और बिस्मिल्लाह से जो भाग जाए वो मरदूद और लहीन बन जाया। कहाँ छुपाएगा, कहाँ चेहरा छुपाएगा? कहीं जगह नहीं नजर आएगी। बिस्मिल्लाह पढ़ो तो फंसेगा, ना पढ़ो तो फंसेगा। क्यों फातिहा से इनकार करने वाले करेंगे? आज वो लोग हमारे बच्चों को बरगला रहा है, हमारे घर की माँ बहनों को बरगला रहा है, हमारी बहन बेटियों को बरगलाता है। क्यों फातिहा पढ़ेंगे? क्यों फातिहा पढ़ते हैं? क्यों नहीं पढ़ेंगे? कुरान पढ़ना तो क्या? किसने दिया हमें कुरान? रब का कलाम कुरान है, हम पढ़े, तुझे तेरे पेट में क्यों दर्द होता है? अल्हम्दुलिल्लाह, हलवा यूं ही खाओ तो कुछ नहीं, सजीर है। इन बच्चों के लिए एक सबक, ज्यादा बच्चे हैं, बड़ों को ये है कि आप बच्चों को इस तरह पढ़ाएं, बच्चों के लिए सबक। इशाद फरमाते मेरे गौसे आजम जीलानी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, पीराने पीर, पीरों के पीर, वलियों के साथ, लोगों के साथ खेल रहे थे, गफलत में थे। अचानक एक वाकया ये है, एक गाय उनके करीब आई। गौसे आजम हुआ है जो माँ के पेट से वली बनकर पैदा हुआ, खेल रहे थे बच्चों के साथ। एक गाय उनके करीब आई, गाय में रब ने ताकत दिया बोलने की। गाय बोलती है अब्दुल कादिर क्या तू इसीलिए पैदा किया गया? खेल रहे थे अब्दुल कादिर, गाय कहती क्या तू इसीलिए पैदा किया गया? अल्लाह अकबर, नहीं नहीं इसलिए नहीं। दूसरा वाकया, फरमाते अब्दुल कादिर कौन है सुने, उनका एजाज और रुतबा देखें। इशाद फरमाते अब्दुल कादिर खेल रहे बच्चों के साथ, गफलत में है, इसलिए एक बच्चे ने आवाज दी अब्दुल कादिर जरा पीछे पलट कर देख, तेरे नाना आ रहे हैं, नाना। डंडा हाथ में साथ में है, अगर वो बिगड़ गए तो फिर खैरियत नहीं। फरमाते अब्दुल कादिर ने जो ही सुना तेज कदमों में दौड़ा, तेज कदमों में दौड़ा, दौड़ते जा रहे। रास्ते में कब्रिस्तान था, तमाम मुर्दे कब्र में लेटे हुए थे। छोटा बच्चा अब्दुल कादिर जीलानी है। फरमाते भागते भागते ये कहते चले जा रहे, अरे तुम लोग सोए हो, देख मेरे नाना आ रहे हैं, अगर जलाल में आ गए तो तेरी खैरियत बिगड़ जाएगी, चल उठ और भाग। अब्दुल कादिर का कहना था, तमाम मुर्दे कब्र से उठे और दौड़ना शुरू कर दिए। अब्दुल कादिर है वो, अब्दुल कादिर है कौन? जो कह दे तो इंसान मर जाए, जो कह दे तो मुर्दे को जिंदा कर दे। सुभान अल्लाह। वो अब्दुल कादिर जो कभी जिंदा को मुर्दा कर दे और कभी मुर्दे को जिंदा कर दे। फरमाते कौन अब्दुल कादिर? मेरे अब्दुल कादिर को लोग आजमा रहा था कि चल देख अब्दुल कादिर की जुबान में असर कितना देखा जाए। फरमाते चंद लोग आया,
ایک بہانہ کیا، پہلے سے میٹنگ کیا تھا کہ ایک انسان کو زندہ لٹا دیا اور بولا کہ یہ مر گیا، اس کا جنازہ پڑھا دیا جائے، اس کا جنازہ پڑھا دیا جائے۔ لوگوں کو کہا اس کا جنازہ پڑھا دیا جائے۔ عبد القادر کو پلٹ کر کے پکڑ کر کے لایا گیا۔ فرماتے عبد القادر انسان مر چکا، جنازہ تو پڑھا دو، جنازہ تو پڑھا دو۔ کہتے پڑھا دوں؟ ہاں پڑھا دیجئے، پڑھا دوں، پڑھا دیجئے، پڑھا دوں، ہاں پڑھا دیجئے۔ عبد القادر نے نیتیں باندھ لی، جنازے کی جو نیت کر کے باندھ لی، دعائیں پڑھ دیے۔ ارشاد فرماتے عبد القادر جیلانی تمام مقتدی جتنے پیچھے تھے پہلے سے سیٹل کر کے رکھا تھا کہ جب عبد القادر جنازہ پڑھائے گا نا اس وقت میں کھانسوں گا زور سے، کچھ اشارہ کروں گا، اٹھ کر کے تو بیٹھ جانا، کھڑا ہو جانا۔ تمام تو لوگ پیچھے مقتدی زور زور سے کھانس رہا ہے، کھانسی کی آواز تو جا رہی ہے مگر سامنے لیٹا ہوا انسان اٹھ نہیں رہا ہے۔ سب مقتدی پریشان، ارے سیٹنگ ہماری جو تھی اس سیٹنگ کو تو بگاڑ کیوں رہا؟ ارے اٹھ جا، اب عبد القادر کو تو ذلیل کر دے۔ سارے لوگ پریشان، چراغ میں آیا، چھوڑ کر کے آگے بڑھا۔ ارے مردود تو اٹھتا کیوں نہیں؟ تو میرے بچے یا عبد القادر کے سپورٹر میں ہے، تو کس کے ساتھ ہے؟ فرماتے زور سے جھنجھوڑا، اس انسان کو چادر ہٹا کر کے دیکھا تو جس انسان کو زندہ لٹایا تھا عبد القادر نے جنازہ پڑھا دیا، وہ کیسے اٹھتے؟ عبد القادر فرماتے اے لوگوں سن، جنازہ عبد القادر نے پڑھایا، تیرے کہنے سے نہیں اٹھے گا، اگر اٹھانا ہے تو پھر سے عبد القادر کو بولنا پڑے گا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، قادر کو بولنا پڑے گا، تیرے کہنے سے نہیں اٹھے گا۔ جنازہ میں پڑھایا، تو کہے اٹھ جا، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اللہ اکبر، وہ میرے عبد القادر۔ اب لنگر ہے تو صرف آخری بار یہ شرنی جو بانٹی جاتی ہے، لنگر تقسیم کیے جاتے ہیں، اس کا احترام کتنا کرنا چاہیے؟ آخری باتوں گفتگو کو سمیٹوں۔ جو لنگر بانٹا جا رہا ہے غوث اعظم کے نام سے شرنی ہے، لنگر ہے، پچھڑا ہے، اس کا احترام اتنا کرو کہ اعلیٰ حضرت مجدد دین و ملت۔ ایک بات عجیب سمجھ میں نہیں آتی کہ جس پہلو میں چاہیے ہر پہلو میں اعلیٰ حضرت کا نام آ جاتا ہے۔ واہ سبحان اللہ میں نظر ڈالیے تو اعلیٰ حضرت، مزار پہ دیکھیے تو اعلیٰ حضرت، اولیاء کی فضیلت بتانی ہے تو اعلیٰ حضرت، نبی کے رتبے کو بتانا ہے تو اعلیٰ حضرت، قرآن کے معنی کو سمجھنا ہے تو اعلیٰ حضرت، حدیث کو سمجھنا ہے تو اعلیٰ حضرت، نبی کی محبت لانا ہے تو اعلیٰ حضرت۔ اور اسی اعلیٰ حضرت سے لوگ جل رہے ہیں، اسی اعلیٰ حضرت سے لوگ چل رہے ہیں۔ مطلب اعلیٰ حضرت ایسی ذات ہے جس کا بیان نہیں کیا جا سکتا۔ فرماتے اعلیٰ حضرت بیٹھے ہوئے، محفل لگی ہوئی ہے، غوث اعظم کے نام سے شرنی حاضر ہوئی، فاتحہ پڑھ دیے۔ اسی محفل میں ایک سید موجود تھے، سید موجود تھے، نبی کے خاندان موجود تھے۔ فرماتے اعلیٰ حضرت نے فاتحہ پڑھ کر دعائیں جب ہو گئی تب اس سید کو اشارہ کیا، حضور آپ تقسیم کیجئے، آپ لوگوں کو بانٹ کر دیجئے۔ فرماتے نہیں آپ بانٹیے نا۔ میرے امام نے کہا نہیں، نبی کے گھر کے آپ ہیں، بانٹنے کا حق تو آپ کو ہے، ہم تو سب غلام لینے والے ہیں، بانٹنے والا تو نبی کا خاندان ہے، آپ تقسیم کیجئے، آپ بانٹیے۔ سید اٹھے، محبت میں بانٹنا شروع کیا۔ فرماتے شرنی کا ایک ٹکڑا زمین پہ گر گیا تھا۔ میرے امام وقت کے بہت بڑے امام، مجدد امام، فرماتے اٹھ کے ایک دم کھڑے ہو گئے۔ لوگوں نے دیکھا امام کھڑے ہو چکے، پورا مجمع کھڑا ہو گیا۔ امام پھر گھٹنے کے بل زمین پہ بیٹھ گئے۔ لوگوں نے دیکھا ماجرا کیا ہے؟ امام کبھی اٹھتے ہیں، کبھی بیٹھتے ہیں، کبھی گھٹنے کے بل آ رہے ہیں، ہاتھوں کو زمین پہ رکھا، اپنے منہ کو، سر کو زمین کے قریب گرا، زبان کو نکالا، جو شرنی کا ایک ٹکڑا گرا تھا زمین پر میں، امام محمد رضا نے اپنی زبان سے اس شرنی کے ٹکڑے کو اٹھا لیا ہے۔ اللہ اکبر۔ لوگوں نے پوچھا تھا کہ امام آخر ایسا کیوں کیا؟ ہاتھوں سے تو اٹھا سکتے تھے، مگر امام کہتے نہیں، ہاتھ سے اٹھاتے، کچھ اور چیز ہوتی تو ہاتھوں سے اٹھا لیتا، مگر یہ شرنی میرے غوث کے نام سے ہے، ہاتھ سے اٹھاؤں گوارا نہیں کرتا، یہ تو زبان سے لگانے کی قابل ہے، زبان سے اٹھایا۔ واہ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ غوث کے نام پہ جو لنگر بن جائے
मोहब्बत ये बच्चों में डालो। इमाम ने जज्बा दिया है कि उन्हें जुबान से लगाया जाए, उस पे पाँव ना लगाया जाए। वहां पे जो शिवनी बांटी जाएगी, लोग इतना ख्याल कीजिए, भीड़ चाहे जितनी हो और जितने लोग उछल कूद करें, मगर लेने वाले से भी गुजारिश है आप लोग इत्मीनान से लीजिएगा, देने वाले से भी गुजारिश है आप बहुत बेहतरीन गाइड करके दीजिएगा। वहां से